अस्सलाम वालेकुम माय सोचने फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। बात कर लेते हैं टिकटॉकर असद राय की। जी हाँ, उनकी और उनकी अहलिया के हवाले से आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, बहुत सारी बातें सुनी होंगी। आज आपको बताएंगे कि असल में कहानी क्या है। उनकी अहलिया जो है, उन्हें किसने अगवा किया है, अगवा करने के पीछे किस शख्स का हाथ है। और अब आपको बताऊंगी कि उनके शोहर जो असद राय हैं, उनके हवाले से एक बड़ी अहम स्टेटमेंट सामने आ चुकी है और उन्होंने FIR भी दर्ज करवा दिया। वो किससे मुतल्लिक है और किसके खिलाफ दर्ज करवाई गई है और इस वक्त उनकी अहलिया जो हैं वो किस हाल में है। उनका ताल्लुक अगर पेशावर से है तो क्या फिर उनको पेशावर वाले जो हैं वो दोबारा उठा कर ले गए हैं। सारी कहानी क्या है आज की वीडियो में आप लोग जानेंगे मेरे साथ। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। बिना वक्त को ज़ाया किए आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर बात करें, एक टिकटॉकर हैं जो कि 8 मिलियन फॉलोअर्स रखते हैं, असद राय इनका नाम है। मैं अगर अपनी पर्सनली राय दूं तो मुझे कुछ ये ख़ास पसंद नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही मुतनाज़ किस्म की गुफ्तगू करते हैं और हमेशा इनकी गुफ्तगू जो है वो बहुत ही फहश और ओवर किस्म की होती है, क्योंकि ये हमेशा ख़वातीन के साथ ताल्लुकात, ख़वातीन के साथ मिलना मिलाना, दोस्तियाँ, मॉडर्न लड़कियों का होना, 1 से 2, 2 से 4 शादियों को करने को प्रमोट करते हैं और हमेशा जो कि गलत किस्म की राय होती है वो लोगों को देते हैं। और कहते हैं ना कि आप उस टिकटॉकर को या उस फॉलोअर को या उस यूट्यूबर को फॉलो करें जो आप जिससे आपका जहन जो है वो सही रहे, जो आप पर मस्बत असरात डाले। लेकिन ये एक ऐसे टिकटॉकर हैं कि इनके बारे में एक है आसिफ जट साहब, उन्होंने भी बड़ी तनकीद करते हुए कहा था कि ऐसे टिकटॉकर्स को अनफॉलो कर देना चाहिए, इनको फॉलो नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लोगों में अजीब व गरीब किस्म की वो वसवसे और अजीब किस्म की बातें करके ना लोगों के जहनों को ख़राब करते हैं। तो जी हाँ, ये उन्हीं में से एक टिकटॉकर हैं जो कि बहुत ही अजीब और बहुत ही बोल्ड किस्म के इंसान हैं। जी हाँ, अगर माजी में इनकी बात करें तो इन्होंने शादी की थी एक लड़की जिसका नाम हिना है, उसका पेशावर से ताल्लुक था। इन दोनों के बारे में मुबैना तौर पर कहा जाता था कि दोनों ने भाग कर शादी की थी। उसके बाद जनाब वो लड़की बहुत ही ज़्यादा सिंपल, क्योंकि आपको पता है पेशावर की जो लड़की हैं वो बड़ी सिंपल और बड़ी पर्दे वाली और हिजाब वाली होती हैं, उस लड़की को भगा कर बड़ी मासूम सी लड़की से शादी तो कर ली। फिर इनकी डिमांड्स जो हैं वो उसके साथ बढ़ना शुरू हो गई और कहना शुरू कर दिया, क्योंकि ये अमूमन जो टिकटॉक्स बनाते थे उसमें ये डिफरेंट किस्म की लड़कियां उसके साथ वीडियोस बनाते थे, जिनमें एक मिस वाओ भी थी जिनके साथ इनकी काफ़ी वीडियोस आती थी। अब मिस वाओ के कैरेक्टर से भी लोग बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं कि वो भी माशाल्लाह से पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम कर रही हैं। पाकिस्तान में रहते हुए, एक इस्लामिक कंट्री के अंदर रहते हुए माशाल्लाह से उनकी वीडियोस ऐसे आती हैं जैसे कि वो यूरोप में बैठी वीडियोस बना रही हैं। तो जनाब इनके जितने भी टिकटॉकर्स के साथ इनकी वीडियोस आती रही हैं, उससे इनकी साइकी और इनकी मेंटालिटी का आप लोगों को अच्छे से अंदाज़ा हो गया होगा। और मिस वाओ जैसी लड़कियों के साथ रहने के बाद जब अहलिया मिल गई, बहुत ही सिंपल सी, तो इस बंदे ने क्या किया कि उन पर तनकीद शुरू कर दी और बार बार उसको कहते थे कि तुम मुझे मॉडर्न लड़की चाहिए, तुम मॉडर्न नहीं हो, और तुम अगर मॉडर्न नहीं हो सकती तो मुझे इजाज़त दो ताकि मैं दूसरी शादी कर लूँ। फिर बाद इन्होंने इस चीज़ पर कहना शुरू कर दिया कि जी मेरी औलाद नहीं है तो मुझे दूसरी शादी करनी चाहिए। फिर उसके बाद इनके कई वीडियोज़ ऐसे आए कि तमाम टिकटॉकर्स ने बड़ी खूबसूरत बीवियाँ रखी हुई हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं भी दूसरी शादी करूँ, मेरी बीवी भी मॉडर्न हो, तो इसमें क्या गलत बात है। अब इस तरह से इनकी जो स्टेटमेंट्स हैं सोशल मीडिया पर खासी तनकीद का बायस बनी रही और उस तरह इन्होंने शिरकत की अदाकारा मतीरा के प्रोग्राम में, और उस प्रोग्राम के अंदर भी इन्हें और इनकी अहलिया को इतनी ज़्यादा तनकीद का सामना रहा और दोनों का तो उस शो के दौरान झगड़ा भी हो गया था। और झगड़ा किस बात पर हुआ था आपको बताऊँगी कि उस शो में भी इन लोगों ने अपनी निजी लाइफ, जो निजी ज़िंदगी है, उससे मुतालिक गुफ्तगू की। उसमें वो लड़की बेचारी तो थ्रू आउट अगर आप पूरे प्रोग्राम में देखेंगे तो बड़ी डरी सहमी नजर आई, जबकि ये उस पर मुसलसल इस चीज़ का रोब और प्रेशर डालते रहे कि कहो सबके सामने कि तुम मुझे दूसरी शादी की इजाज़त देती हो। वो लड़की बेचारी ज़ुमाइनी अल्फाज में बार बार कहती रही, हाँ तो फिर कर लें, चाहते हैं जो कर लें, ऐसे करती रही। नहीं, तुम खुलकर कहो ना, तुम क्यों नहीं कहती कि मुझे शादी करनी चाहिए। शादी करना, 4 शादियाँ करना हर मर्द पर फ़र्ज़ है। जिस पर अदाकारा मतीरा ने इनको टोकते हुए कहा कि ये सुन्नत है, फ़र्ज़ नहीं। और जब आपकी पहली अहलिया इतनी खूबसूरत हैं, प्यारी हैं, किसी चीज़ की कमी नहीं, फिर आप दूसरी शादी क्यों करना चाहते हैं। ये बहुत सिंपल है, सादा है। मैं चाहता हूँ मैं किसी मॉडर्न लड़की से शादी करूँ, तो कोई बात नहीं, आप इसी को मॉडर्न कर लीजिए। खैर, इस किस्म की गुफ्तगू। उसके बाद जनाब एक सीन ये भी था कि जी हमारे बच्चे नहीं हैं। हाँ, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि मैंने इस इंटरव्यू को इस वाक़ये के होने के बाद बड़े गौर से देखा, तो उसमें इन्होंने एक अपनी अहलिया के हवाले से ये भी बात की कि हमारे बच्चे नहीं हैं और डॉक्टर ने हमें
جناب کہا ہے کہ آپ مزید 10 سال تک جو ہے بیبی وغیرہ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ کچھ ایسے ایشوز ہیں. لیکن جناب اس کے حوالے سے آگے چل کر آپ کو بتاؤں گی کہ اصل میں معاملہ کیا نکلا. اب آپ کو بتاؤں گی کہ اس وقت سوشل میڈیا پر ایک چیز بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ ان کی اہلیہ جو ہے حنا وہ واپس جا چکی ہیں اپنے آبائی گھر یعنی کہ پشاور, اور وہاں پر جانے کے بعد انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا ہے کہ میں اسد کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر یہاں پر بھاگی ہوں اور 2025 کا فرعون اور ایک ظالم ترین انسان انشاءاللہ آپ سب کے سامنے آئے گا. اور ایسا نہیں ہے کہ میری اولاد نہیں ہو سکتی. اس سے پہلے 3 بچے جو ہیں میرے وہ اسد کی وجہ سے, میرا ابورشن بھی ہوا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مجھے بہت زیادہ مارتا پیٹتا اور میرے پہ تشدد کرتا تھا. تشدد کے باعث میرا اتنا نقصان ہوا اور میں ان تمام لوگوں کا اور ان تمام چیزوں کا بدلہ لوں گی. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ میں اپنے پیرنٹس کے پاس واپس آ چکی ہوں اور 2025 کا ایک ظالم ترین شخص جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے بے نقاب ہوگا اور مجھے اس میں آپ کا ساتھ چاہیے. اور یہ ویڈیوز میں اپنی کسی ریلیٹیو یا کسی ہمسائے کے موبائل پہ بنا رہی ہوں کیونکہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو وہیں پر دوسری جانب اگر بات کریں اسد رائے کی, تو پہلے ان کی سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ جو میری اہلیاں ہیں وہ گھر سے 35,000 روپے اور ساتھ میں جناب زیورات لے کر فرار ہو گئی ہیں. پھر ان کی دوسری سٹیٹمنٹ آئی کہ میری جو اہلیاں ہیں ان کو پڑوسی جو ہے جس کا مجھے ڈر تھا وہی ہوا. پڑوسی لڑکا ظفر جو ہے وہ میری اہلیہ کو اپنے ساتھ بھگا کر لے گیا ہے. یعنی کہ انہوں نے اپنی بیوی کے کریکٹر پہ ہی بات کر دی کہ وہ کریکٹر لیس ہے. جبکہ اگر آپ ان کی ویڈیوز تمام تر دیکھیں تو اس میں یہ ان پر کافی حاوی نظر آتے تھے اور وہ بیچاری ایک ڈری سہمی لڑکی تھی. لیکن یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو لڑکی ان کے ساتھ بھاگ کر آئی ہے وہ دوبارہ بھی کیوں نہیں بھاگ سکتی بھائی. خیر اس کے بعد آپ کو بتاؤں گی کہ انہوں نے الزام لگایا کہ ظفر نامی لڑکا جو ہے وہ میری اہلیہ کو فرار کر کے لے گیا ہے. لیکن اب ان کی ایک اور سٹیٹمنٹ آ گئی ہے سامنے جس میں انہوں نے اپنی مکمل پہلے 2 جو رائے تھیں ان کو بدلتے ہوئے کہا ہے کہ جی میری اہلیہ کو اغوا کر لیا گیا ہے, وہ بڑی معصوم سی ہے اور میں اس سے بے حد محبت کرتا ہوں. میری امی جان جو ہیں وہ بھی اس سے بہت زیادہ محبت کرتی ہیں اور اس کو اس کی فیملی والے جو ہیں وہ اغوا کر کے واپس لے گئے ہیں. اور میں اس کیس کو آخری دم تک لڑوں گا اور میں آپ لوگوں کے سامنے وہ تمام لوگ لے کر آؤں گا جو مجھے ڈیفیم کر رہے ہیں, جو میری شہرت کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور میری اہلیہ سے جبرن اس قسم کے بیانات دلوا رہے ہیں. 8 ملین فالوورز کے ساتھ اسد رائے نے یہ تمام تر باتیں کی ہیں. ٹک ٹاکر ہیں, فیمس ہیں, لوگ ان کو پسند بھی کرتے ہیں اور پسند ان کو کون لوگ کرتے ہیں یہ آپ لوگ بہتر سمجھ سکتے ہیں کیونکہ ماشاءاللہ سے جو ان کا کانٹینٹ ہے وہاں پہ آپ کو کچھ سیکھنے کو نہیں ملتا لیکن بگڑنے کے لیے آپ کو وہاں پر بہت کچھ مل جاتا ہے. تو جناب آپ کو بتاؤں گی کہ یہ خود ان پڑھ ہیں, پڑھے لکھے نہیں ہیں اور جو اہلیہ تھی ان کی وہ بھی ان پڑھ ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ پشاور کے جو علاقہ ہے یا جو پٹھان ہیں ان کی بیٹیاں اگر بھاگ بھی جائیں تو وہ بڑے اس معاملے میں وہ ہوتے ہیں, بڑے پوزیسو ہوتے ہیں, وہ پیچھا بھی کرتے ہیں اور پھر واپس بھی لے کر جاتے ہیں. وہ ان کو میرا نہیں خیال کہ ان کے حال پر آزاد چھوڑ دیتے کیونکہ ایسے 2-3 واقعات میں نے دیکھے ہیں جن کی اہلیہ جو ہے اگر پٹھان تھی یا پیچھے سے پشاور کی تھی تو ان کی فیملیز ان کو واپس لے گئی تھی, انہوں نے ان کو رہنے نہیں دیا تھا. تو ہو سکتا ہے ایک ممکنہ وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ اپنی خوشی سے نہ گئی ہوں اور ان کو واقعتاً اسی طرح ڈرا دھمکا کر واپس بلایا گیا ہو. اور دوسری جانب جو ان کی اہلیہ الزامات لگا رہی ہیں اس میں بھی کافی حد تک صداقت ہو سکتی ہے کیونکہ جس قسم کے یہ انسان ہیں ڈیفینیٹلی یہ ان کو تنگ تو کرتے ہوں گے کیونکہ ان کے آپ نے بہت سارے انٹرویوز سنے ہوں گے, دیکھے ہوں گے جس میں یہ اپنی بیوی کے اوپر کس طریقے سے روب ڈالتے ہیں اور کس طریقے سے اس کو ہراساں کرتے ہیں. وہ تمام چیزیں تمام لوگوں کے سامنے ہیں. آپ لوگ اس سارے معاملے پر کیا کہنا چاہیں گے کیونکہ اب ان کے جو بھائی اور بھابھی ہیں ان کا بھی ایک ویڈیو پیغام سامنے آ گیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری بھابھی جو ہیں ان کو اغوا کیا گیا ہے اور میری والدہ تو ان سے محبت ہی بہت کرتی ہیں اور ہم ان کے لیے ہمارا بھائی جو ہے وہ بڑا معصوم ہے اور ہم نے ان کے لیے FIR بھی درج کروائی ہے. تو ہماری بھابھی جو ہے جیسے ہی کوئی سٹیٹمنٹ سامنے آئے گی تو ہم آپ لوگوں کو ضرور بتائیں گے. خیر اس تمام تر معاملے کو آپ کس نظریے سے دیکھتے ہیں, اسد رائے کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا ان کی اہلیہ کے لگائے گئے الزامات بالکل درست ہیں یا پھر جو اسد رائے کہہ رہے ہیں کہ میری اہلیہ اغوا ہو چکی ہیں, آپ دونوں میں سے کس کو صحیح سمجھتے ہیں؟ جس کو صحیح سمجھتے ہیں اور جو آپ کو لگتا ہے کہ صحیح کر رہا ہے یا پھر جو ہو رہا ہے اس کے بارے میں کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا, اپنی رائے ضرور دیجیے گا. پھر ملیں گے, تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.